नवाब शाह के करीब हजारा एक्सप्रेस खौफनाक हादसे का शिकार, कई बोगियां उलट गईं, 34 अफराद जाँ बाग, 80 से ज्यादा जख्मी हो गए। बोगियों से तमाम अफराद और लाशों को निकाल लिया गया। ट्रैक की बहाली का काम जारी। हादसा सरहाड़ी रेलवे स्टेशन के करीब पेश आया। पाक फौज और रेंजर्स एहलकारों ने इमदादी सरगर्मियों में हिस्सा लिया। आर्मी एविएशन के हेलीकॉप्टर भी रेस्क्यू ऑपरेशन में शरीक रहे। वज़ीर आला सिंध तमाम मसरूफियात छोड़कर नवाब शाह पहुंचे। ट्रेन हादसे की जगह का दौरा किया। वज़ीर आला ने रेस्क्यू ऑपरेशन की निगरानी भी खुद की। मुराद अली शाह ने अस्पतालों में जख्मियों की इयादत भी की। पुलिस और महकमा सेहत के अमले को इमदादी कार्रवाइयां तेज करने की हिदायत। आपको इल्म है, आज 1:18 पे हज़ारा एक्सप्रेस को सरहारी रेलवे स्टेशन के करीब एक नहायत अफसोसनाक हादसा पेश आया है, जिसके नतीजे में अब तक की इत्तला के मुताबिक 28 मुसाफिर जाँ बहक हो चुके हैं, बहुत से ज़ख्मी हैं। नवाब शाह और सक्कर के हॉस्पिटल्स में हादसे के फ़ौरन बाद इमरजेंसी नाफिज कर दी गई थी। हमारी कोशिश होगी कि अगले चंद घंटों में दोनों ट्रैक्स को क्लियर कर दिया जाए। हज़ारा एक्सप्रेस हादसा तखरीबकारी या मैकेनिकल फॉल्ट हो सकता है। वज़ीर रेलवे ख्वाजा साद रफ़ी कहते हैं, हज़ारा एक्सप्रेस की 10 बोगियां ट्रैक से उतरी। रिलीफ के काम के बाद ट्रेन हादसे की तहकीकात होंगी। इब्तदाई इतलात के मुताबिक ट्रेन की रफ्तार 45 किलोमीटर फी घंटा थी। DS लाहौर और DS कराची को ट्रेनों को रीशेड्यूल करने की हिदायत। ठाठे मारता हुआ समंदर इस बात की पुकार कर गवाही दे रहा है कि अल्लाह ताला के फजल व करम से अगला वजीर आजम नवाज शरीफ होगा और इस मुल्क की खिदमत करेगा। नवाज शरीफ और उसकी बेटी मरियम नवाज ने 100 पेशियां भुगती। दिन रात शाम तक वो केसेस लगते थे। नवाज शरीफ सर पे टोप पहन कर नहीं भागा, बीमारी का बहाना नहीं बनाया, दहशतगर्दी का बहाना नहीं बनाया और घर पे छुपा नहीं। उसने कहा कि मैंने पाकिस्तान की खिदमत की है, तुम जो चाहे करो, मुझे तारीख असल में मुझे याद रखेगी मेरी खिदमत के हवाले से। 9 अगस्त को असम्बली तहलील कर दूंगा, दोबारा मौका मिला तो अगले वजीर आजम नवाज शरीफ होंगे, मुल्क की तकदीर बदल देंगे। वजीर आजम शहबाज शरीफ का कसूर में धुएंधार खिताब। बोले, नवाज शरीफ ने पैनामा केस में 100 से जायद पेशियां भुगती, कभी छुपा नहीं, बीमारी का बहाना नहीं बनाया, सर पर टोप भी नहीं पहना। नवाज शरीफ ना अहल हुआ तो कहा अदालत का फैसला है, खुशियां मनाओ। आज अदालती फैसलों पर हम कुछ नहीं कह रहे। वजीर आजम का नवाब शाह ट्रेन हादसे पर भी अफसोस का इजहार। वजीर आजम ने ननकाना रोड के मकाम पर आए मनसब अली खान इंटरचेंज और बहावल नगर मोटरवे पर तारिकगढ़ इंटरचेंज का संग बुनियाद रख दिया। शहबाज शरीफ को मंसूबों पर ब्रीफिंग भी दी गई। गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान भी हमरा थे। वजीर आजम ने लाहौर में PKLI यूनिवर्सिटी का संग बुनियाद भी रखा। वजीर आला मोहसिन नकवी के इकदामात की एक बार फिर तारीफ कर दी। 26 फिल्टर क्लिनिक्स वापस हो गए हैं, दोबारा PKLI की छतरी के नीचे आ चुके हैं और मुझे पूरी उम्मीद है कि वही एक गरीब आदमी के लिए फ्री इलाज उनको मुहैया किया जा रहा है। और उसके लिए मैं वज़ीर आला को और उनके हेल्थ मिनिस्टर, हेल्थ सेक्रेटरी अली जान, जो एक इंतहाई काबिल और बड़ा कमिटेड पब्लिक सर्वेंट है, अल्लाह ताला इनको बहुत ज़िंदगी और उम्र अता फरमाए। इस शख्स ने बेहतरीन काम किया है। कानून के मुताबिक एक सजा हुई है, उनके पास अपील का हक है हाई कोर्ट में, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में। मियां नवाज शरीफ और यूसुफ रजा गिलानी साहब को तो आला तरीन अदालत ने घर भेज दिया, ना अपील, ना रिव्यू, ना रिवीजन। चेयरमैन PTI तोशा खाना केस में सजा के बाद अटक जेल में कैद। विफाकी वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ कहते हैं, चेयरमैन PTI के पास हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में अपील का हक है। उन्होंने असासे जाहिर किए, उस पर कार्रवाई हुई और उनकी चोरी पकड़ी गई। नवाज शरीफ और यूसुफ रजा गिलानी को तो अपील का हक भी नहीं दिया गया था।
چیئرمین پی ٹی آئی کی گرفتاری سیاسی نہیں، انہوں نے ریاستی تحائف تک بیچ دیے تھے۔ وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کا برطانوی نشریاتی ادارے کو انٹرویو، کہا عدالتیں موجود ہیں، جواب دینے کا سب کو حق ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی 9 مئی کے حملوں کے ماسٹر مائنڈ تھے، قانون کو دھمکیاں دینے سے آپ مقدمات سے نہیں بچ سکتے۔ پیپلز پارٹی نے نگران وزیر اعلیٰ سندھ کے لیے ممتاز شاہ اور جسٹس ریٹائرڈ مقبول باقر کے نام پیش کر دیے۔ اپوزیشن لیڈر سندھ سے بھی نام مانگ لیے گئے۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کی جلد اپوزیشن لیڈر سے ملاقات بھی متوقع۔ جے یو آئی سینیٹر کامران مرتضیٰ کا ڈیجیٹل مردم شماری پر تحفظات کا اظہار، بولے حکومت نے جاتے جاتے بلوچستان پر بم گرایا، آبادی کو کم گنا گیا۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کا فوری جواب، بولے مردم شماری کی منظوری دینے والوں میں جے یو آئی کے پارلیمانی لیڈر اسد محمود شامل تھے۔ اجلاس میں کسی فرد نے مردم شماری کے نتائج پر اعتراض نہیں کیا۔ ڈیجیٹل مردم شماری پر 34 ارب روپے خرچ کیے، ملکی مفاد پر کوئی سیاست نہیں ہونی چاہیے۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار کا سینٹ میں اظہار خیال، بولے سابق حکومت کے ایک وزیر کے بیان سے پی آئی اے کو نقصان ہوا، پی آئی اے کی لینڈنگ کی وجہ سے سالانہ 71 ارب کا نقصان ہو رہا ہے، اس سال بھی 110 ارب روپے نقصان کا خدشہ ہے۔ ایویشن کی بہتری کے لیے اصلاحات کی جا رہی ہیں۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا 2 روزہ دورہ تاشقند، ازبکستان کے وزیر ٹیکسٹائل اور گارمنٹس انڈسٹری سے ملاقات، گروپ لیڈر ایپٹما گوہر اعجاز، صوبائی وزراء ایس ایم تنویر، عامر میر اور دیگر حکام ہمراہ تھے۔ ٹیکسٹائل اور گارمنٹس انڈسٹری میں 2 طرفہ تعاون کے فروغ کے لیے مشترکہ کمیٹی قائم کرنے کا فیصلہ، ازبک وزیر نے وزیر اعلیٰ محسن نقوی اور وفد کے اعزاز میں ظہرانہ بھی دیا۔ سول جج کی اہلیہ کا زخمی بچی کو گھر کی ملازمہ ماننے سے انکار، ملزمہ سومیہ عاصم شامل تفتیش ہو گئیں، خصوصی ٹیم کے سامنے صحت جرم سے انکار۔ بیان میں کہا بچی گھر کی ملازمہ نہیں تھی، رضوانہ کے والدین کو امداد کے طور پر 60,000 روپے بھیجے، بچی کے سر پر چوٹ لگنے کا بھی نہیں معلوم۔ پاکستان کا ورلڈ کپ کے لیے کرکٹ ٹیم کو بھارت بھیجنے کا فیصلہ، ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے کھیلوں کو سیاست کی نظر نہیں کیا جانا چاہیے، فیصلہ تعمیری اور ذمہ دارانہ رویے کا عکاس ہے۔ پاکستان کو اپنی کرکٹ ٹیم کی سلامتی بارے گہری تشویش ہے، خدشات بین الاقوامی کرکٹ کونسل بھارتی حکام تک پہنچا رہے ہیں۔ اور ویمن فٹ بال ورلڈ کپ میں بڑا اپ سیٹ ہو گیا، دفاعی چیمپئن امریکہ پری کوارٹر فائنل میں سویڈن سے ہار گیا، مقررہ وقت پر گول نہ ہونے سے فیصلہ پینلٹی شوٹس آؤٹ پر ہوا، سویڈن نے امریکہ کو 5-4 سے شکست دی۔